बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। जनाब यारी, आज का दिन बड़ा इंपॉर्टेंट है। आज का दिन इसलिए कि आज कौमी असम्बली और सूबाई असम्बलियों के अंदर इलेक्शंस हो रहे हैं, लेकिन इस वक्त जब आप वीडियो देख रहे हैं इस वक्त भी पोलिंग का अमल जारी है। चंद घंटे बाकी रह गए हैं जिसके बाद पोलिंग खत्म हो जाएगी, लेकिन दोपहर के अंदर ही आज रिजल्ट्स आना शुरू हो गए हैं और इमरान खान की कामयाबी जो है वो यकीनी और वाज़े नज़र आ रही है। मैं आपके सामने कुछ हकाइक लेके आया हूँ, कुछ हम मुख्तलिफ हलकों के अंदर जो दोस्त हैं उनसे वहाँ से अपडेट्स भी ले रहे हैं, फिर हमने पूरी रिसर्च के साथ चीज़ें आपके सामने रखनी है कि आज किन किन हलकों के अंदर खान साहब को मजमूई तौर पर इस वक्त बरतरी है और फिर कहाँ कहाँ पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, MKM, PMLN वाले परेशान हैं। मैं आपके सामने वो तमाम तफसीलात रखना चाहता हूँ। सिर्फ मैं आपको एक बात शुरू में बताना चाहता हूं कि आज असफन यार वली जो हैं वो आए, उन्होंने चारसदा के अंदर अपना वोट कास्ट किया, जो जहां पे उनके साहबजादे इमल वली जो हैं वो मद्दे मुकाबिल हैं। और आप हैरान कुन तौर पे आज वो ये कहते हुए नजर आए कि वो अवामी नेशनल पार्टी है जो हमें सारी उम्र ये कहती रही कि वो एंटी स्टैब्लिशमेंट पॉलिटिक्स करती है। आज वो कहते आए कि स्टैब्लिशमेंट को सियासी जंग में न घसीटें। उन्होंने कहा कि जनाब ये इस्टेब्लिशमेंट की तो लड़ाई है ही नहीं है। अरे भाई, कल तक तो आप हमें यही कहते थे कि इस मुल्क के अंदर इस्टेब्लिशमेंट ही पावरफुल है। अब वो फरमा रहे थे कि अगर इमरान खान ये कह रहे हैं कि जनाब मेरे पास इख्तियार नहीं था तो ये बेवक्त की रागनी है। ठीक है जी, इस मुल्क के अंदर पार्लियामेंट सुप्रीम है, इस मुल्क के अंदर आइन सुप्रीम है, इस मुल्क के अंदर वजीर आजम सबसे ताकतवर ओहदा है, बाकी सब उसके मातहत हैं। ठीक है, आप बुग़्ज़ इमरान में अगर हक़ाइक़ को झुटलाना चाहते हैं तो कोई इतनी बुरी बात नहीं है। अब मैं आपको बताना चाहता हूँ, आगाज़ करते हैं सबसे पहले पंजाब के हवाले से कि पंजाब के अंदर सूरत हाल क्या है। चूँकि ननकाना के अंदर खान साहब खुद इलेक्शन लड़ रहे हैं और यहाँ पे पोजीशन बहुत मजबूत है तहरीक इंसाफ की। और मज़े की बात सुने ज़रा, नून लीग के लोगों ने आज दोपहर में ही वजाहतें देना शुरू कर दी कि जनाब वो हो क्या रहा है। मिसाल के तौर पे वो फरमा रहे हैं जनाब के ये सीटें तो सारी तहरीक इंसाफ की थी, अगर तहरीक इंसाफ इनमें से एक सीट भी हार गई तो जाहिर बात है दबाव तहरीक इंसाफ के ऊपर होगा। भाई नहीं, अगर आप इन सीटों को आप कहते थे कि ये इमरान खान ने नहीं जीती बल्कि उनको जितवाई गई हैं, तहरीक इंसाफ अगर जीतती है तो आपको उस सवाल का जवाब भी मिल जाएगा। फिर फरमाते हैं कि जनाब अगर इमरान खान हार गए तो प्रेशर तहरीक इंसाफ के ऊपर आ जाएगा। नहीं, इमरान खान की नशिस्तें हार जाने से भी महंगाई कम नहीं हो जाएगी, बिजली के बिल कम नहीं हो जाएंगे, गैस वाला मसला हल नहीं हो जाएगा, आपकी गवर्नेंस का मसला हल नहीं हो जाएगा। फिर फरमा रहे हैं कि अगर सारी सीटें भी इमरान खान जीत गया तो इसका मतलब फिर ये होगा कि PDM के लोगों को पता है कि इमरान खान ने कौन सा सारी नशिस्तें रखनी है, तो ज़िमनी इलेक्शन है, अगर ज़िमनी इलेक्शन ना भी हो, थोड़े अरसे के बाद जनरल इलेक्शन है, तो वो पैसा क्यों लगाएंगे। जो वाज़े अंदाज में इस बात का सबूत है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाज़े बर्तरी के साथ आगे है। और ये जो लोग बाहर आ रहे हैं, वो मैं आपको फैसलाबाद की एक बात बताता हूं कि वहां पे रिक्शे में दो खवातीन थे, उनका अपने भाई इमरान खान को वोट डालने आए हैं। और फैसलाबाद के अंदर इन्होंने क्या गड़बड़ की है, एक तो राना सनावला जो है वो आए रात को उस हल्के के अंदर, फिर लोग कह रहे हैं उनको गिरफ्तार क्यों नहीं किया, वो वारंट गिरफ्तारी उनके लाहौर हाई कोर्ट ने मुअत्तल की, इसलिए वो गिरफ्तार आप नहीं हो सकते। वहां पे इस किस्म की सूरत हाल है। फरूख हबीब ने यह बताया कि जो उन्हें इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से लिस्ट दी गई उसमें तो लोगों के नाम हैं, लेकिन जो लिस्टें इस वक्त वहां पे अमले के पास हैं उसमें बहुत सारे लोगों के नाम नहीं है। फिर वहां पे क्या हुआ कि जनाब बहुत सारे लोगों के वोट आगे पीछे ट्रांसफर कर दिए गए हैं, उस हल्के में नहीं है। ननकाना साहब के अंदर दो ग्रुपों के अंदर तसादम हुआ है और ये पोलिंग स्टेशन के बाहर वाला मामला है और बताया गया कि जनाब वहां पे बिला तातुल सूरत हाल ठीक है। लेकिन जो सबसे ज्यादा गड़बड़ की इत्तलात आ रही है वो कराची से आ रही हैं। और कराची में आप जानते हैं कि पीपल्स पार्टी हर सूरत इलेक्शन जीतना चाहती है, तो NA 237 कराची में पीपल्स पार्टी के मुतालिक बताया गया कि उन्होंने तहरीक इंसाफ कराची के सदर बिलाल गफ्फार पे हमला किया है। वहाँ पे उन्होंने उनके सर फाड़े हैं। बताया गया कि उनके जो ये मलीर बकरा पेड़ी के करीब हुआ है और वो अच्छे खासे जख्मी हुए हैं, जिसके बाद उनको अस्पताल मुंतकिल करना पड़ा है। हमला कब किया जाता है? हमला तब किया जाता है जब आप हार रहे होते हैं, हमला तब किया जाता है जब आप पोलिंग रुकवाना चाहते हैं। और उसके बाद जरा इसी हल्के के अंदर देखिए कि यहाँ पे हल्का NA 237 के पोलिंग स्टेशन नंबर 39 पे कैमरों की डायरेक्शन गलत लगाई गई और बाद में मान लिया गया जी हाँ जी बिल्कुल ठीक है, ये बात हाई हसास जो पोलिंग स्टेशन है उस पे कैमरा गलत था, उसकी रिकॉर्डिंग काबिल इस्तेमाल नहीं है,
تو ہم نے جو متعلقہ حکام ہیں ان سے بات چیت کی ہے. اب یہی صورتحال میں آپ کو پشاور لے کے چلتا ہوں. پشاور میں وہاں پہ تحریک انصاف اور عوامی نیشنل پارٹی کے جو کارکنان ہیں وہ آمنے سامنے آئے اور بالکل ایک تصادم والی کیفیت تھی. اور الیکشن کمیشن یہاں پہ نظر نہیں آ رہا. الیکشن کمیشن کن جگہوں پہ نظر آ رہا ہے؟ وہ نظر ان جھگڑوں میں، ان تمام صورتحال میں نہیں ہے، بلکہ وہ فرما رہے ہیں جی ضمنی الیکشن کے اندر موبائل فون استعمال نہیں ہونا چاہیے. میں اس کی وجہ بتا دیتا ہوں. وجہ کیا ہے؟ لوگ باہر آ کے بلے کے اوپر نشان لگا کے اپنے بیلٹ پیپرز دکھا رہے ہیں کہ انہوں نے عمران خان کو ووٹ دیا ہے. تو ظاہری بات ہے جب ایک شخص ووٹ اس طرح سے کرتا ہے تو کوئی گھر بیٹھا ہوا شخص بھی موٹیویٹ ہوتا ہے. تو ظاہری بات ہے یہ بہت تکلیف والی بات ہے. تو اس چیز سے روکنے کے لیے کہ کہیں موٹیویشن نہ ملے، یہ تکلیف ہو رہی ہے. حالانکہ وہ بلور صاحبہ جو ہیں وہ خود میں نے ان کا دیکھا ہے کہ انہوں نے بھی اسی قسم کا لگایا ہوا تھا، لیکن وہاں پہ کوئی مسئلہ نہیں ہے. پتہ ہے اگر جن کے فون ضبط کیے جائیں اور سارا کچھ جو ہے. پھر اس کے بعد مختلف لوگوں کے پولنگ سٹیشنز تبدیل کر دیے گئے. مثال کے طور پہ آپ کا آبائی پولنگ سٹیشن ایک جگہ پہ ہے، اس کو تبدیل کر کے کسی اور جگہ پہ کرنے کی بہت زیادہ اس وقت صورتحال ہے. جبکہ یہ صورتحال آن گراؤنڈ چل رہی ہے. اور الیکشن کمیشن کیا کہہ رہا ہے؟ وہ کراچی کہہ رہا ہے جی کراچی میں ابھی تک کسی قسم کی کوئی شکایت موصول نہیں ہوئی. اور ساتھ فرما رہے ہیں جناب امیدواروں کو اور میڈیا کو نتائج دکھائے جائیں گے، لائیو دکھائے جائیں گے. ریزلٹ مینجمنٹ سسٹم جو آر ایم ایس ہے اس کا ہم آر ٹی ایس ہے جس کو کہتے ہیں وہ دکھائیں گے. اس کے بعد ایک اور جو بات ہے وہ مختلف جگہوں پہ بتایا جا رہا ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے جو لوگ ہیں وہ ٹولیوں کی صورت میں آ رہے ہیں، وہ ٹھپے لگا رہے ہیں. اور اس دوران جو وہاں پہ سیکیورٹی میں مامور ہیں وہ صرف تماشا دیکھنے کے اوپر ہیں. تو ان کو بالکل کھلی چھوٹ ہے. اس سے حالات ٹھیک نہیں ہوں گے. دیکھیں آپ گڑبڑ کریں گے تو گڑبڑ سے ہوگا کیا کہ نتیجہ آپ کے حق میں تبدیل نہیں ہو جائے گا، لیکن کم از کم آپ گندے ہو جائیں گے. اور کیا ہوگا کہ الیکشن کمیشن کی صلاحیت کے اوپر سوال بڑے واضح انداز کے اندر پوچھے آئے گا. کہیں پہ کہیں یہ خبر تو نہیں آئی کہ پاکستان تحریک انصاف پنجاب کے اندر جیسے ان کے پاس حکومت ہے تو انہوں نے کوئی ٹھپے لگائے ہوں یا انہوں نے کوئی گڑبڑ کی ہو. یعنی بات بڑی سیدھی ہے کہ آپ مقابلہ کریں اور کھل کے مقابلہ کریں. ایسے میں کوئی ضرورت نہیں ہے کہ آپ کو جان بوجھ کے ماحول کو خراب کرنے کی. عوام کو فیصلہ کرنے دینا. آپ جمہوریت کی اور آئین کی بات کرتے ہیں ذرا. لیکن خان صاحب نے آج ایک بار پھر اب یہ جب ان کے ہتھ کنڈے کامیاب نہیں ہو رہے تو یہ گڑبڑ کریں گے اور یہ اکیلے کر بھی نہیں سکتے. ظاہری بات ہے ان کو کہیں نہ کہیں سے سپورٹ ہوگی، کہیں نہ کہیں سے مدد ہوگی کہ عمران خان کو ہرانا ہے. تو جناب ہماری تمام تر خدمات آپ کے لیے حاضر ہیں. خان صاحب نے صبح سویرے 9:44 پہ یعنی پولنگ شروع ہونے کے سوا گھنٹے کے بعد جو ہے تقریباً ٹویٹ کیا. ان کا جی ان تمام حلقوں میں آج جہاں ضمنی انتخابات ہو رہے ہیں ہر فرد نکلے اور اپنے ووٹ کا حق استعمال کرے. اور مجرموں کے ٹولے سے حقیقی آزادی کا یہ ایک ریفرنڈم ہے. یعنی خان صاحب آج کے الیکشن کو بالکل ریفرنڈم کی طرح کے اوپر دیکھ رہے ہیں. ہم پی ڈی ایم، الیکشن کمیشن اور نامعلوم افراد جو انہوں نے انورٹڈ کاماز کے اندر اپنے ٹویٹ کے اندر استعمال کیا ہے سب سے نبرد آزما ہے. یعنی خان صاحب ایک بار پھر اسی جس طرح وہ پنجاب الیکشن کے اندر بہت سارے نام لیتے تھے مسٹر فلاں مسٹر فلاں، آج بھی خان صاحب واضح انداز میں کہہ رہے ہیں کہ ایسا نہیں ہے کہ ان الیکشنز کے حوالے سے وہ ان چیزوں سے پیچھے ہٹ گئے ہیں یا یہ جو افراد ہیں وہ بہت اچھا رول پلے کریں. ہرگز بھی ایسا نہیں ہے. خان صاحب ان تمام قوتوں کے تمام کے نام لے کے بتا رہے ہیں کہ ہم ان سب سے نبرد آزما ہیں. چونکہ آج الیکشن ڈے ہے، تمام چیزیں الیکشن سے متعلق ہیں. لیکن ایک خبر آپ کو اعظم سواتی صاحب کے متعلق دوں گا. چونکہ اعظم سواتی صاحب کو گرفتار کیا ہوا ہے. آج ان کا بتایا گیا ہے کہ ان کا ریمانڈ کے لیے ان کو عدالت میں پیش کیا گیا اور انہوں نے وہاں پہ انکشاف کیا ہے کہ ایف آئی اے نے ایف آئی آر کرنے کے بعد انہیں اداروں کے حوالے کیا. یہ کن اداروں کے حوالے کیا یا اداروں کے حوالے کیوں کیا یہ خود ایک سوالیہ نشان ہے. اور ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ ان اداروں نے مجھ پہ بہیمانہ تشدد کیا ہے. لیکن انہوں نے کہا کہ میں ہمت نہیں ہاروں گا، میں ہتھیار نہیں ڈالوں گا، بلکہ میں یوں کروں گا کہ اب اس ایف آئی اے کو اور جو باقی لوگ ہیں جنہوں نے یہ سارا کچھ کیا ہے ان کو ہائی کورٹ میں چیلنج کروں گا کہ آپ مجھے خود گرفتار کر کے آگے کسی ادارے کی کسٹڈی کے اندر کیسے دے سکتے ہیں. یہ بہرحال خود ایک سوالیہ نشان ہے اور یہ پاکستان کے ایک شہری کے بنیادی حقوق کی سنگین خلاف ورزی ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.